होगी और ये मालूमाती बातें होंगी आज की। मेरे साथ निकाल सकते हैं पैदाइश की किताब, उसका 9वां बाब और उसकी 11वीं आयत। 9वां बाब और उसकी 11वीं आयत, सिर्फ एक आयत। हाँ जी, यहाँ पर लिखा है नूह की उम्र का 600वां साल था कि उसके दूसरे महीने की ठीक 17वीं तारीख को बड़े समुद्र के सब सोते फूट निकले और आसमान की खिड़कियां खुल गईं। बड़े समुद्र के सब सोते फूट निकले और आसमान की खिड़कियां खुल गईं। ये तूफान नूह के आगाज का बयान है कि आगाज कैसे हुआ। पिछले दिनों मैं एक पड़ोसी मजहब के बहुत बड़े स्कॉलर डॉक्टर जाकिर नाइक का डॉक्टर विलियम कैम्बल, एक क्रिश्चियन मनाजर, उसके साथ सुन रहा था। तो वो बाइबल की गलतियां निकाल रहे थे तूफान नूह के हवाले से कि ऐसा पॉसिबल नहीं है कि ये तूफान एक ही वक्त में सारी जमीन पर आ जाए। ऐसा पॉसिबल नहीं है, ये बाइबल में गलत लिखा गया है। और ऐसा पॉसिबल नहीं है कि दुनिया के इतने सारे जानवर अगर 2-2 और 7-7 जोड़ी करके रखे जाएं तो इतने जानवर हैं दुनिया में कि वो कश्ती में पूरे नहीं आ सकते। इसलिए पूरी दुनिया से जानवर इकट्ठे करना भी प्रॉब्लम और उनकी क्वांटिटी को कश्ती में मुतय्यन करना भी प्रॉब्लम। फिर उनकी खुराक का जखीरा जो कि इतने साल 50-40 दिन तक सिर्फ बारिश होती रही और फिर खुश्क होने में भी 5-6 माह लगे, तो इतने अरसे तक उनकी खुराक का जखीरा उस कश्ती में करना पॉसिबल नहीं है। इसलिए तूफान नूह के हवाले से बाइबल मुकद्दस में जो बयान है वो गलत है। मैंने इस पे काफी तहकीक की, नेट का काफी खंगाल किया, मैंने मुख्तलिफ किताबों की स्टडी की और मैंने बहुत सारी मालूमात इकट्ठी की और आज फिर मैंने सोचा कि जरूर इस पे ही हम बात करते हैं। सोशल मीडिया के जरिए से भी जो इस बात के जवाब हासिल करना चाहते हैं उनके लिए भी बहुत जबरदस्त मालूमात आज आपको मिलने वाली हैं। सबसे पहली बात कि जी ये तूफान या सैलाब पूरी वर्ल्ड में नहीं आया, पूरी दुनिया में नहीं आया। इसकी सबसे बड़ी जो दलील दी जा सकती है वो ये है कि 11वीं आयत में एक लफ्ज लिखा है, बड़े समुद्र के सब सोते फूट निकले। और समुद्र किसी का सगा नहीं है। समुद्र जब फूटता है तो वो किसी एक मुल्क में दाखिल नहीं होता, 2 मुल्कों में दाखिल नहीं होता, 3 मुल्कों में दाखिल नहीं होता। और समुद्र जब उभरता है तो वो खुशकी के पूरे खित्ते को अपनी लपेट में लेता है। वो किसी एक खास शहर या खास मुल्क को अपनी लपेट में नहीं लेता, वो पूरी खुशकी के खित्ते को अपनी लपेट में लेता है। और ये पानी जो है दोनों तरफ से बरस रहा है, ऊपर से भी और नीचे से भी फटक रहा है। 2004 में समुद्र के अंदर जलजला आया और उस जलजले की वजह से जो सुनामी आया उसने दुनिया के 50 मुल्कों को डिस्टर्ब किया। फिर 2011 में जो जलजला आया समुद्र के अंदर, उसकी वजह से वेव बनी, समुद्र के अंदर लहरें बनी। इसका आसान तरीके से मैं आपको समझा देता हूँ कि टब में अगर पानी पड़ा हो ना तो हम उसमें छोटा सा ऐसे करके कंकर मारें तो आप देख रहे हैं लहरें बनती हैं पानी में ऐसे करके, वो लहरें किनारे की तरफ, टब के किनारे की तरफ जाती हैं। तो इसको हम बहुत बड़े लेवल पे ले लें, इसको हम समुद्र में ले जाते हैं इसी व्यू को कि समुद्र में अगर नीचे से एकदम जलजला आता है तो जलजले से ऐसे भड़कता है तो ये वही बात है जैसे पानी में कंकर फेंका जाए। तो जलजले से जब समुद्र इस तरह हिला है तो समुद्र में लहरें बनी हैं और वो लहरें इतनी तेजी के साथ किनारे की तरफ बढ़ी हैं
کہ وہ پوری زمین کو سیراب کرتی ہوئی چلے گی، 50 ملکوں کو ڈسٹرب کرتی ہوئی چلے گی۔ تو یہاں پر تو بڑے سمندر کے سوتے لکھا ہے، کسی ایک سمندر میں نہیں۔ زلزلہ جو ہے وہ 7 سمندروں میں سے کسی ایک سمندر میں آتا ہے، اور ان 7 سمندروں کو جب ہم جغرافیائی طور پر دیکھتے ہیں تو ان کو الگ الگ ہم پاتے ہیں۔ اس سمندر کی مچھلی اس سمندر میں نہیں جا سکتی، اس سمندر کا مگرمچھ اس سمندر میں نہیں آ سکتا۔ ان کا پانی بھی الگ الگ ٹیسٹ کا اور الگ الگ معیار کا ہے۔ بحر اوقیانوس جہاں پر یہ ٹائٹینک ڈوبا تھا وہاں پر بہت ٹھنڈا پانی ہے، لیکن اسی یورپ سے جب ہم نیچے ساؤتھ افریقہ کے ایریے میں آتے ہیں تو وہاں پر نیچے سے زمین ہی الگ کی ہوئی ہے۔ ایک طرف سے گرم پانی جو لاوا بن کے نیچے سے نکل رہا ہے اس نے گرم پانی کو الگ کیا ہوا ہے، اور ادھر ٹھنڈا پانی ہے، اور وہ دونوں پانی آپس میں مکس نہیں ہو رہے ہیں۔ ایک ہی سمندر میں کوئی ان کے درمیان میں دیوار نہیں ہے، لیکن ان سمندروں کا الگ الگ خدا نے ماحول بنایا ہے۔ اور یہ سارا جب ہم ایک کنسیڈر کرتے ہیں تو اس کو کہتے ہیں بڑا سمندر۔ باقی 7 سمندر جب ہم آتے ہیں تو ان کے الگ الگ نام ہے، بحر ہند ہے، بحر اوقیانوس ہے، مختلف ان کے بحر الکاہل ہے، اس طرح 7 سمندر بن جاتے ہیں۔ لیکن بائبل مقدس کہتی ہے کہ بڑے سمندر کے سوتے پھوٹ نکلے، اور بڑا سمندر یعنی کہ 7 سمندر کے سوتے پھوٹ نکلے۔ 7 سمندر ابلے، نیچے سے بھی پانی اوپر کو آیا اور اوپر سے بھی پانی نیچے کو آیا، خشکی کا سارا خطہ بھر گیا۔ دنیا کے بڑے بڑے پہاڑ جو ہیں وہ سارے پانی کے اندر چلے گئے۔ دوسری جو دلیل کہ یہ پوری زمین پر سیلاب آیا تھا، 300 سے زیادہ تہذیبوں میں اس طوفان کے متعلق روایات پائی جاتی ہیں۔ افلاطون نے اپنی کتابوں میں اس کا ذکر کیا۔ کنفیوشس جو جاپانی اور تھائی مذاہب کا پیروکار تھا، بدھ مت کے پیروکار لوگ، کنفیوشس نے اپنی کتابوں میں اس طوفان کا ذکر کیا۔ ناروے کی جو فوک داستانیں ہیں اس میں ان کا ذکر ہے، جرمنی کی فوک داستانوں میں ان کا ذکر ہے۔ آسٹریلیا جو ارارات جہاں پہ ٹکی تھی وہ کشتی، وہاں سے 12,000 کلومیٹر کا فاصلہ ہے آسٹریلیا کا۔ آسٹریلیا میں بھی اسی سیلاب کی تباہ کاریوں کے تذکرے اور روایات موجود ہیں۔ امریکہ اور الاسکا اور انٹارکٹیکا، وہاں کی ساری تہذیبوں میں یہ کہانیاں موجود ہیں۔ تو اگر کسی ایک شہر میں آیا ہوتا، اب یہ بچوں کا قتل جو ہے یہ ایک ایریا میں ہوا تھا، یہ روایات باقی تہذیبوں میں نہیں پائی جاتی۔ یسوع مسیح کو صلیب ایک ایریا میں دیا گیا تھا، یہ سٹوری ہر تہذیب میں نہیں پائی جاتی کہ یہاں پہ بھی ایک شخص تھا، یہاں پہ بھی ایک شخص تھا۔ جو بھی ذکر کرتا ہے وہ اسی ایک جگہ کا ذکر کرتا ہے، لیکن سیلاب کا جب ذکر آتا ہے تو ساری تہذیبیں اپنے اپنے علاقے میں سیلاب کا ذکر کرتی ہیں۔ ڈاکٹر کیئر ناصر صاحب کی کتاب بائبل مقدس اور آثار قدیمہ، جب ہم اس کی اسٹڈی کرتے ہیں تو انہوں نے بڑی ڈیٹیل کے ساتھ اس طوفانی نوح کی روشنی ڈالی ہے کہ کیسے یہ پوری دنیا پر یہ سیلاب جو ہے وہ آیا تھا۔ آج اگر پوری دنیا پر ایک ساتھ سیلاب نہیں آتا تو یہ خدا کا انسانیت کے ساتھ عہد ہے، جس کی وجہ سے اس نے سمندر کو کنٹرول کیا ہے۔ 2004 کے زلزلے میں بھی سمندر پھوٹا، لیکن اس نے پوری دنیا کو تباہ نہیں کیا۔ 2011 میں بھی سمندر پھوٹا، لیکن اس نے پوری دنیا کو تباہ نہیں کیا۔ ابھی بھی طوفان کچھ دن پہلے کراچی کے ساحل سے ہی پیچھے چلا گیا۔ اب وہ پوری دنیا کو تباہ اس لیے نہیں کرتا کیونکہ یہ خدا کا انسانیت کے ساتھ عہد ہے کہ میں پوری انسانیت کو اب تباہ نہیں کروں گا۔ اس نے کمان نشانی جو دھڑک ہوتی ہے وہ اس نے نشانی کے طور پر دی، جب یہ دیکھو میرے اس عہد کو یاد کرو۔ اور خدا نے اس کے بعد اس لیے سمندر کو کنٹرول کیا ہوا ہے۔ سمندر کا پانی اتنا زور والا ہے، اتنا زبردست ہے کہ اس کے آگے کسی کا بس نہیں چلتا، لیکن خدا نے اس پانی کو کنٹرول کر کے رکھا ہوا ہے۔ اتنی زمین میں 97% پانی ہے اور وہ خشکی کے خطے پہ پوری طرح چڑھائی نہیں کر پا رہا، خدا نے کنٹرول کر کے رکھا ہوا ہے۔ پھر دوسری بات کہ اتنے سارے جانور پوری دنیا سے ایک کشتی میں نوح نے کیسے سوار کیے؟
रवायात के मुताबिक कुल 7,000 जानवर नूह ने कश्ती में सवार किए, उनके खाने पीने का अरेंज करके। और आज जानवर जो है लाखों में है, चरिंद परिंद दरिंद जो है ये लाखों में हमें मिलते हैं। इसकी वजह ये है कि जैसे जितने जानवर आज हैं, जितनी नस्लें आज हैं, उस वक्त नूह के जमाने में इतनी नस्लें मौजूद नहीं थी। आज एक्सपेरिमेंट होते हैं, नए से नया फल एक्सपेरिमेंट करके उगाया जाता है, नई से नई नस्ल एक्सपेरिमेंट करके पैदा की जाती है। डॉबर डॉग एक लंबे कद का कुत्ता है और ताकतवर कुत्ता है, इसको स्पेशल बनाया गया, इसको ब्रीड किया गया सिक्योरिटी के हवाले से। घोड़े की शक्ल से मुशाबिहत है इसकी, काले रंग का और सफेद रंग में ये दस्तयाब होता है। ये आज से 120 साल पहले ब्रीड किया गया। 120 साल पहले इस कुत्ते का कोई नामो निशान नहीं था, इसको मुख्तलिफ तजर्बात करके बनाया गया। और कुत्तों की 300 नस्लें ऐसी हैं जो 500 साल पहले थी ही नहीं, वो 500 साल पहले तक उनको तजर्बे करके तो उनकी नस्ल को बनाया गया। तो इसलिए ये लाखों नस्लें जो पैदा की गई हैं बाद में एक्सपेरिमेंट करके इनको बनाया गया है। उस वक्त इतने जानवर नहीं थे, उन जानवरों से आगे नस्लें पैदा की गई हैं। जैसे इंसान उस वक्त सिर्फ 8 थे, लेकिन आज 8 अरब हैं। 8 लोगों से 8 अरब लोग दुनिया में वजूद आए। उस वक्त सिर्फ 7,000 रवायात के मुताबिक जानवर वहां पर थे। उन जानवरों की आगे फिर नस्ल चली, मुख्तलिफ नस्लों में, खानदान में। जैसे शेर को कहा जाता है कि ये बिल्ली का खानदान है, शेर हो गया, कुत्ता हो गया, चीता हो गया, बाघ हो गया, ये एक ही खानदान से लेकिन नस्लें डिफरेंट हैं। इसी तरह कुत्तों की बहुत सी नस्लें हैं जो 500 साल पहले वजूद में लाई गई हैं। 500 साल पहले उनका कोई वजूद नहीं था, इसलिए उस वक्त के जानवर पूरे के पूरे नूह ने अपनी कश्ती में जोड़ा जोड़ा करके रखे थे।